अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम हर ज़ाविये से। मैं हूँ आपकी मेज़बान समीना राना। नाज़रीन, सबसे पहले आज के सवालात आपके सामने रख लेते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज आज तीसरे रोज़ भी जारी है, जिसकी वजह से रावलपिंडी इस्लामाबाद के शहरियों को बहुत ही मुश्किलात का सामना है। रास्ते बंद हैं, शहरी महसूर हैं। रावलपिंडी के जो लोग हैं वो इस्लामाबाद नहीं आ सकते और यहाँ के लोग वहाँ नहीं जा सकते। एयरपोर्ट जाने के रास्ते बंद हैं, M2 जाने के रास्ते बंद हैं। जो तलबा हैं वो स्कूल्स नहीं पहुँच पा रहे, मरीज़ों को अस्पताल पहुँचने में मुश्किलात का सामना है। इसके अलावा जो सियासी सूरत हाल है मुल्क की, वो लम्हा ब लम्हा बदल रही है। नई खबरें, नई चीज़ें सामने आ रही हैं। कुछ देर पहले खबर आई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है लंदन में नवाज़ शरीफ से, उसमें भी अहम फैसले मुतवक्के हैं। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी सर जोड़ लिए हैं। ज़मान पार्क में हम सवाल उठाएंगे कि PTI का जो एहतजाज जारी है वो अवाम के लिए बहुत ही मुश्किलात का बायस बन रहा है। क्या सियासी महाजराई अब ख़त्म हो जानी चाहिए? मुल्क इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। दूसरा सवाल, अमेरिका की जानिब से मजम्मत की गई खान साहब पर हमले के हवाले से अमरीकी महकमा ख़ारजा नेड प्राइस ने कहा है कि वो तशवीश का इज़हार कर रहे हैं और गहरी निगाह रखे हुए हैं पाकिस्तान के इन तमाम तर मामलात के हवाले से। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि हम पाकिस्तानी अवाम के साथ हैं और तशद्दुद की सियासत में जगह नहीं है। सवाल हम अपने मेहमानों के सामने ये रखेंगे कि इस बयान के बाद अमेरिका की जानिब से जो बयान आया, क्या बैरूनी साजिश के बयानिए पर सवालिया निशान है ये बयान? और जो तीसरा और बड़ा एक अहम मामला चल रहा है, विफाक और सूबों के दरमियान रस्साकशी की सूरत हाल है। बहुत सारे मामलात को लेकर ऐसा देखने में आ रहा है, ख़ासतौर पर अगर हालिया IG पंजाब के हवाले से बात कर लें तो तैनाती का मामला, उनकी खिदमात वापस लेने, खिदमत जारी रखने, उनकी तब्दीली के हवाले से जो खबरें सामने आ रही हैं, ये सूरत हाल क्लियर नहीं हो रही। तो इस रस्साकशी में सवाल हम अपने मेहमानों के सामने ये रखेंगे कि अक़वाम आलम में क्या मुल्की वक़ार मजरूह हो रहा है और इस तरह के मामलात जो हैं वो दीगर इश्यूज़ से कितनी तवज्जो हटा देते हैं, या मामलात जो इम्पॉर्टेंट मामलात होते हैं वो कितना पेंडिंग में चले जाते हैं जब इस तरह के विफाक या सूबों के सामने कोई मामला फंस जाए। मेरे मेहमान, मैं तारुफ़ करवा दूँ, मेरे साथ मौजूद हैं शहजाद चौधरी साहब, सीनियर तजियाकार। बहुत शुक्रिया शहजाद साहब, वक्त निकाला आपने, तशरीफ़ लाए। सज्जाद मीर साहब, सीनियर तजियाकार, मेरे साथ मौजूद हैं। अंबर शमसी साहिबा, सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन, मेरे साथ मौजूद हैं। तमाम मेहमानों की आमद का बहुत शुक्रिया। अंबर शमसी साहिबा, आप क्या समझती हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है PTI का एहतजाज को लेकर, अवाम को बहुत सारी मुश्किलात का सामना है, सियासी महाजराई ख़त्म हो जानी चाहिए? देखिए, जो ये इस वक्त रस्साकशी चल रही है, जो लड़ाई झगड़ा चल रहा है, और हमेशा हम बार बार कहते हैं जब सब तमाम तज्ज़ियाकार की तशद्दुद का खदशा है और कुछ तशद्दुद आपको रास्ते में ही नज़र आया, तो उस वक्त से ही कह रहे हैं कि पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता, इसलिए क्योंकि मईशत इंतहाई कमज़ोर है। हमें बहुत अर्जेंट नीड पे जो कुछ सरमायाकारी चाहते हैं वो इस वक्त भी कुछ पाकिस्तान की तारीख़ है और कुछ हालिया हालात हैं जिसकी वजह से वो सरमायाकारी, वो स्टेबिलिटी, जो इस्तेहकाम चाहिए, वो नज़र नहीं आ रहा। पाकिस्तान में जो बिजनेसमैन भी है, जो ट्रेडर कम्युनिटी भी है, वो भी परेशान है। और अगर आप खबरें भी पढ़े, अब ज़ाहिर है आपके चैनल्स पे भी चल रहा है कि जिस तरह से लोगों की, शहरियों को मुश्किलात का सामना है, उसमें जब भी इस किस्म का एहतजाज होता है, मैं कहूँगी ये सिर्फ ये एहतजाज नहीं है, ये मुहासरा है। और ये हमें याद रखने की ज़रूरत है कि एक गुरिल्ला टैक्टिक्स होती है जो अर्बन वॉरफेयर की होती है, कि आप किस तरह से एक शहर को जहाँ आपको लगता है आपका जो जिसको आपने फतह करनी है, उसको किस तरह से आप घेराव में ले लेते हैं और मुश्किलात का शिकार करते हैं। तो चाहे शहरी हो, चाहे ताजे बिरादरी हो, चाहे बिजनेस कम्युनिटी हो, चाहे मैक्रो इकोनॉमिक्स को आप देखें पाकिस्तान की सुधार है, तो जाहिर है इस किस्म के सियासी लड़ाई झगड़े जो होते हैं, अब वो वाकई पाकिस्तान के लिए, कौम के लिए, मईशत के लिए, शहरियों के लिए अच्छे नहीं होते। बेहतर यही होता है कि जो बातचीत इस वक्त, यही खबरें कुछ आ रही हैं कि बातचीत भी किसी न किसी सतह पर चलती रही है, लेकिन वो कुछ काम नहीं चल रहा, तो उसके ज़रिए हल किया जाए। लेकिन मैं कहूँगी सबसे बेहतर ये होता है कि कुछ इख्तलाफ हो, सियासी इख्तलाफ हो, तो उसको सड़कों के बजाय और इस तरह से सड़कों के बजाय पार्लियामान में उसको तरजीह सबसे पहले देनी चाहिए, कोशिश वहीं होनी चाहिए। लेकिन मसला ये है कि क्योंकि इमरान खान साहब ने इस्तीफ़ा दिया हुआ है, वो इलेक्शंस में भी उन्होंने हिस्सा भी लिया, इसके बावजूद वो इस असेंबली को मानते भी नहीं है, क्योंकि वो अपनी मकबूलियत ज़ाहिर करना चाहते हैं और ना वो अपने मौक़िफ़ से हट रहे हैं। तो दूसरी तरफ पे आपको नज़र आता है कि किस तरह से चाहे राना सनाउल्लाह साहब हों या मरियम औरंगज़ेब साहिबा हों, पाकिस्तान मुस्लिम नवाज़ भी
उन्होंने भी अपने जो मौक़िफ़ है, जो उनका सियासी उनकी जो पोज़ीशन है, उसको सख्त किया हुआ है। तो कहीं बीच का रास्ता इसलिए भी नज़र नहीं आ रहा क्योंकि इससे पहले भी जो एक आर्बिटर होते थे, न्यूट्रल आर्बिटर होते थे, वो मिलिट्री हम्म। एस्टैब्लिशमेंट होती थी। लेकिन उसको भी इतना मुतनाज़ बना दिया है इमरान खान साहब ने कि जो बातचीत अगर मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के ज़रिए भी हो रही है या उनके साथ भी हो रही है, वो उसका भी कुछ आपको फल नज़र नहीं आ रहा। तो ये कब कब तक सूरत-ए-हाल चलेगी? मेरे ख़्याल में कि तमाम जो सियासी स्टेक होल्डर्स हैं, जल्द इसका हल भी निकालने की ज़रूरत है और जल्द लोगों को अवाम को बताने की भी ज़रूरत है कि ये कब ख़त्म होगा। बिल्कुल ठीक जी। अंबर शमसी साहिबा, आपका जवाब आ गया। शहजाद चौधरी साहब, आपसे मेरा सवाल यही है, पीटीआई का एहतजाज तीसरे रोज़ भी जारी है, बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है आवाम को। आप क्या समझते हैं इस वक्त पाकिस्तान में जो सूरत हाल चल रही है, जब बैरूनी ममालिक भी सारी सिचुएशन पर निगाह रखे हुए हैं, मईशत के चैलेंजेस का भी सामना है, सियासत के भी बहुत सारे मामलात हैं जो कि चल रहे हैं, सियासी महाजरा अब ख़त्म होनी चाहिए, पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता इस सूरत हाल का? जी, इसके दो मैं कहना चाह रहा था कि दो हिस्सों में इसका जवाब दूंगा। जी। पहली बात तो ये है कि अवामी हकूक़ हर चीज़ पे मुकद्दम होते हैं। ये हमारे आइन का हिस्सा है कि जो अवाम का राइट है, जो अवाम के हकूक़ हैं, वो हर चीज़ पे मुकद्दम है। रियासत की और बाकी हुकूमतों की ज़िम्मेदारी है कि उसको सबसे ऊपर रखा जाए। लेकिन जहाँ पर ये आदत पड़ जाए कि लोग आके सड़कें ब्लॉक कर देते हैं और उनके हकूक़ पे डाका डालते हैं, सड़कें या पब्लिक प्लेसेस वो अवाम की मलकियत होती हैं। यानी जो आपने अगर हुकूमत करनी है, सियासत करनी है, तो आप जलसों में डेज़िग्नेटेड जगहों पे करते हैं या आप पार्लियामेंट में जाके करते हैं। वहाँ पर जाके आप सियासत कर सकते हैं। लेकिन जहाँ पर के अवामी जगह हैं, वहाँ पर आप कोई कब्ज़ा नहीं कर सकता, कोई ग्रुप कब्ज़ा नहीं कर सकता। और जो करना चाहेगा, उसको फिर रियासत की ताकत जो है, उसका फ़र्ज़ बनता है कि उसको वहाँ से हटाया जाए। तो पहली बात, तो ये जो मामला चल रहा है, इस्लामाबाद को बंद किया जाता है, आजकल भी बंद किया गया, मुहासरा हो, सीज हो, वो सीज मेंटालिटी हो, जो मर्जी हो, लेकिन ये अवाम की जगह हैं, ये अवाम के हकूक़ हैं और अवाम की मलकियत है। इनको कोई शख्स, कोई गिरोह, कोई भी लोग आके लेकिन काबू नहीं कर सकते, कंट्रोल नहीं कर सकते। तो इसलिए वो खातून जो मरी से आते हुए चीख रही थी, पीटीआई वालों के साथ बिल्कुल हक बजानिब थी और काश के और लोग ये काम करते तो ये सियासतदानों को समझ आती कि सियासत जो है वो आइन को फॉलो करने के अंदर है, जो कि जिसके अंदर ये चीज़ बिल्कुल इजाज़त नहीं है। पहली बात तो ये होगी। दूसरी बात, हम यहाँ पहुँचे क्यों हैं? इसलिए पहुँचे हैं कि हमारे यहाँ ये जो पार्लियामेंट्री सिस्टम कहा तो जाता है, जमहूरियत कहा तो जाता है और जमहूरियत पार्लियामेंट्री निज़ाम वाली कही जाती है, लेकिन उसकी समझ नहीं है कि हमने इसको लेके चलना कैसे है। यहाँ पे बादशाहत है कि अगर मैं नहीं तो कोई नहीं, यानी अगर मैं नहीं आऊँगा तो मैं सबको ख़त्म कर दूँगा, जैसे बादशाह लोग या शहज़ादे किया करते थे अब्बास जहाँ के वक़्त। ये दूसरा मसला है पाकिस्तान का। तो यहाँ पर बादशाह और बादशाहों के शहज़ादे हैं जो कि हुकूमत को काबू में करना चाहते हैं, कंट्रोल लेना चाहते हैं, उसके लिए वो बाकी सबको ख़त्म करना चाहते हैं। ये वो माइंडसेट है जो कि मुग़लों से चला आ रहा है ग़ालिबन, शायद अंग्रेज़ों ने भी यही हमारे अंदर ट्रांसफ़र किया और किया तो नहीं था, लेकिन आ गया है। हमारी हमारी ज़हनियत ऐसी है। तो इसलिए आपको हर कौमी लीडर, सियासी लीडर जो है, वो आपको नज़र आता है कि ये एक बादशाह है, उसके अंदर छुपा बैठा है, बल्कि सामने अब तो सामने आके बैठता है। तो जब तक इस सियासतदानों को सियासी हकूक़, सियासी फ़राइज़, सियासी मनसबदारियाँ, सियासत की समझ नहीं आएगी, पार्लियामेंट्री सिस्टम क्या होता है, कैसे साथ मिल के चलना है, जो जमहूरियतें होती हैं पार्लियामेंट्री सिस्टम में, वो कैसे चला करती हैं। जब तक ये समझ नहीं आएगी मेरी बहन, ये ऐसा ही मामला चलता रहेगा, ये मुल्क ऐसे मुंतशिर रहेगा। आपको तो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम की सेमीफ़ाइनल में जीत भी इकट्ठा नहीं कर सकी, आप अभी तक इतने मुंतशिर बैठे हैं, तो कुछ तो सोचिए कि वजह क्या है? असल में हम जितना मर्ज़ी इसके पीछे ढूँढना शुरू करें, एस्टेब्लिशमेंट फलाना, उसने ये किया, उसने ये किया, ये इससे जवाब नहीं है। जवाब ये है सियासतदानों को स्कूल में डालिए, इनको सबक दीजिए, सियासत कैसे करनी है पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर, सही जी। या फिर आसानी से बादशाहत में चले जाइए, ताकि इनकी ज़िंदगी और सबकी ज़िंदगी आसान हो जाए और हम रियाया बन जाए। बड़ा मुफस्सिल जवाब दिया शहजाद चौधरी साहब। सज्जाद मीर साहब, आप क्या समझते हैं सर? क्या आपका सवाल क्या है? क्योंकि मैं बहुत सी बातें आपकी सुन जी, नहीं सका। सज्जाद मीर साहब, मैं दोहरा सिर्फ देती हूँ सवाल। पीटीआई का एहतजाज तीसरे रोज जारी है, अवाम को बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। हम बात कर रहे हैं कि सियासी महाजराई क्या ख़त्म होनी चाहिए, पाकिस्तान इस सारी सूरत हाल में, जिस सूरत हाल से पहले ही दो चार है, क्या उसमें महाजराई का मुतहम्मिल हो सकता है? देखिए, बात ये है कि ये बात जो भी सूरत पैदा हो रही है, ख़ास तौर पर पिंडी और इस्लामाबाद में, ये बताती है कि हमने आइन साज़ी में कोई कोताही की है।
خاص طور پر جو 18ویں ترمیم تھی اس کے بعد صوبوں کے اور وفاق کے جو بھی اختیارات ہم نے بانٹے ہیں اور جس طرح بھی بانٹے ہیں اس پر بہت سی باتیں بہت سے سوالات اٹھائے جاتے رہے، لیکن ان سوالات کے جواب دیے جاتے تھے کہ اگر جمہوریت چاہتے ہیں تو آپ کو پارلیمانی نظام کو صوبوں کو زیادہ سے زیادہ خود مختاری دینا پڑے گی۔ اس بار معلوم ہوا ہے کہ یہ عجیب خود مختاری ہے کہ اسلام آباد پر ناکہ لگا کر لوگ سڑکوں پہ کرسیاں ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں اور پولیس ان کا تحفظ کر رہی ہے اور وفاق کچھ نہیں کر پا رہا۔ وفاق کہتا ہے بعض آ جاؤ ورنہ ہم خیبر پختونخوا اور پنجاب والوں ہم کچھ کر دیں گے۔ یہ ساری صورتحال پیدا ہو گئی ہے، اس سے مطلب ہے کہ کوئی خرابی ہم نے اپنے سسٹم میں جو ہے وہ رکھی دی۔ وفاق کو نیچے دکھانا چاہتے ہیں، وفاق صوبوں کو نیچے دکھانا چاہتا ہے۔ یہ بات تو ہونی چاہیے کہ پی ٹی آئی نیچے دکھانا چاہتی ہے اس کولیشن حکومت کو جو ہم موجود ہے یہاں اسٹیبلشمنٹ کو۔ بات یہ بن گئی ہے کہ صوبے نیچے دکھانا چاہتے ہیں وفاق کو۔ یہ بہت ہی انہونی بات ہے۔ ہیومن رائٹس جو ہے وہ شہزاد چوہدری صاحب ٹھیک کہہ رہے تھے، ان لوگوں کے بھی ہیں جنہوں نے اسلام آباد جانا ہے اور آنا ہے، اور ہیومن رائٹس کی کو معطل کرنے کی شک شاید آئین میں 73 میں اس لیے رکھ دی گئی تھی کہ ہمیں معلوم تھا کہ ہمارے قومی مزاج کیا ہے اور ہم کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے۔ دیکھیں یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے، نہ یہ آئینی ہے، نہ جمہوری ہے، نہ سیاسی ہے، یہ بالکل ہم ایک عجیب کھیل کھیل رہے ہیں۔ اور عمدہ بات کہی کہ سیمی فائنل میں جیتنا بھی ہم کو متحد نہیں کر سکا۔ وہاں بیٹھا ہوا سکندر بخت یہ کہہ رہا تھا کہ یہ فیصل جاوید کے یہ ٹویٹ جو آئی ہے کہ اگر یہ ہارے تو اس لیے ہارے ہیں کہ حکومت فلاں فلاں لوگوں کی ہے، تو یہ اس طرح کی ٹویٹ نہ کرے۔ بھئی کھلاڑی رو رہے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، کیا کچھ کر رہے ہیں۔ میں عمران کو یا شہباز شریف کو کسی کو فیور نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں کرنا چاہتا ہوں جو ہمارا نظام ہے وہ چل نہیں پا رہا اور عجیب و غریب صورتحال ہے۔ مولانا سید سلمان ندوی کے بیٹے سید سلمان ندوی، ڈاکٹر سلمان ندوی بلکہ، جو کہ ساؤتھ افریقہ میں بھی آکسفورڈ میں بھی پروفیسر اسلامیات کے بہت اسکالر آدمی ہے، وہ کہتا ہے کہ ہمیں سوچنا چاہیے کہیں یہی تو نہیں ہوگا کہ ہمارے مزاج میں ڈیموکریسی ہے ہی نہیں اور ہم ایک آدمی کے رول پر زیادہ ایمان رکھتے ہیں۔ اور اگرچہ اب 70 سال گزر گئے، اب ہمارے مزاج میں جو کچھ بھی تھا پاکستان میں ہم ڈیموکریسی کے بغیر نہیں چل سکتے، جو بھی سسٹم میں تھا۔ اور ہو یہ رہا ہے کہ ہم ڈیموکریسی کو چلانے کے بجائے پتہ نہیں کیا کیا کرتے پھر رہے ہیں۔ یہ ساری صورتحال یہ ہے جو تشویش پیدا کرتی ہے۔ مجھے نہیں پتا میرے باقی ساتھیوں نے کیا کام کیا بات کی۔ شہزاد چوہدری صاحب کی تھوڑی سی گفتگو جو میں نے سنی تھی اس کے ریفرنس سے میں کہتا ہوں کہ وہ بہت درست سوالات اٹھا رہے ہیں، ہمیں ان سوالات کے جواب تلاش کرنا پڑے گا۔ بالکل جی، ٹھیک ہے۔ سجاد مرزا صاحب آپ کا جواب بھی آ گیا۔ ناظرین یہاں پر مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم اپنے دوسرے موضوع پر بات کریں گے، ساتھ رہیے۔ ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید۔ میرا دوسرا سوال، امریکہ نے عمران خان پر حملے کی مذمت کی ہے اور پاکستان کے حالات پر تشویش کا اظہار بھی کیا ہے۔ کیا بیرونی سازش کے بیانیے پر سوالیہ نشان ہے؟ شہزاد چوہدری صاحب سر کیا کہیں گے؟ دیکھیے، ایک تو ہمارے ہاں جو سیاست کے بہت سارے جو ایلیمنٹس ہیں وہ غیر حقیقی مفروضوں پہ مبنی ہوتے ہیں۔ کانسپریسی تھیوریز ہمارے ہاں اس طرح بکتی ہیں اور بہت پاپولرلی بکتی ہیں جس طریقے سے ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا ہے۔ ہمارے عوام کی جو سورس ہے انفارمیشن کی، سورس آف انفارمیشن ہمارے عام آدمی کی اور پڑھے لکھے لوگوں کی بھی، اب وہ اخبارات اور ہمارے مین اسٹریم چینلز نہیں ہیں ٹی وی کے، اب وہ یوٹیوبرز ہیں۔ اب وہ یوٹیوبرز اصل میں کسی خبر کو بنا لیں اور اس پہ اپنی اوپینین دینا شروع کر دیں، یا کسی خبر کے اوپر ویسے اوپینین دینا شروع کر دیں، وہ اوپینین خبر ہے، خبر نہیں ہے۔ یہ تین بنیادی نقص ہیں اس وقت ہمارے تمام نظام کے اندر۔ اس وجہ سے آپ کی سیاست بالکل اکھڑ چکی ہے، پٹڑی سے ہٹ چکی ہے۔ جب آپ امریکہ کی بات کرتے ہیں تو کسی نے پوچھا کہ اس وقت امریکہ کے لیے سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا اس وقت امریکہ کو پاکستان اس وقت یاد آتا ہے اگر افغانستان کے بارے میں کوئی بات ہو تو، ورنہ ان کے اپنے مسائل اتنے گمبھیر ہیں، اتنے بڑے ہیں۔ کل ان کے ہاں ایک بہت بڑا الیکشن ہوا ہے، مڈ ٹرم الیکشن وہ کہتے ہیں اس کو، 2 سال کے بعد ہوتا ہے۔ اور ان تمام چیزوں کے بعد یہ ان کے ہاں مسائل کی نوعیت ہی فرق ہے۔ پاکستان یہاں کسی کو یاد نہیں ہے۔ میں یہاں بیٹھا ہوں اس وقت اور آپ یقین مان لیجئے، لیکن ہمارے جو پاکستانی بھائی جو انتہائی پروفیشنل، انتہائی ایجوکیٹڈ، جتنا ڈائسپورا پاکستان کا اس میں سے شاید سب سے ویل پلیسڈ لوگ یہ ہیں، وہ سب کے سب اسی عام آدمی اور عوام کا حصہ بن جاتے ہیں
تو اپنی عقل کو چھوڑ بیٹھتے ہیں MIT اسٹینفورڈ اور ہارورڈ کے تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود، کیونکہ وہ جو یوٹیوبرز ہیں ہمارے، جو ہمارے میں نام نہیں لیتا لیکن وہ ایجوکیٹ کر رہے ہیں ان کو. صحیح. میں آپ ان پروگراموں کے ذریعے، ہم کالموں کے ذریعے، اخبارات کی خبروں کے ذریعے ایڈیٹر صاحبان اور رپورٹر صاحبان ہرگز ایجوکیٹ نہیں کر رہے. تو اس لیے مفروضوں پہ، کانسپریسی پہ، ہیرسے پہ، خدشات پہ آسانی سے کچھ بھی بیچا جا سکتا ہے. اس کے اوپر اگر ہمارے ہاں سیاست ہوگی تو پھر وہی کچھ ہوگا جو آپ کے ہاں ہو رہا ہے. اور ظاہر ہے آپ کے سوال کا جواب ہاں میں اس لیے ہے کیونکہ اس کی کوئی وجود ہی نہیں تھا جس کی بنیاد بن گئی ہے سیاست. یہ بات. ٹھیک ہے شہزاد چودھری صاحب، آپ کا جواب آ گیا. میر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ سر نہیں، شہزاد چودھری صاحب نے بالکل درست بات کی ہے. اور کسی کو کیا پڑی ہے کہ پاکستان کیا گزر رہی ہے، کیا نہیں ہو رہی، کیا بیت رہی ہے. ہم بیٹھے یہ سوچ رہے ہیں کہ امریکہ کو اور کام کوئی نہیں ہے. اس کو مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ پاکستان میں یہ بات چل گئی ہے کہ وہاں ان کے خلاف سازش امریکہ نے کی ہے. امریکہ اتنی لمبی چوڑی سازش کی، اس کی ضرورت کیا ہے؟ شہزاد چودھری صاحب نے ٹھیک کہا کہ امریکہ کو ضرورت ہماری اس وقت پڑتی جب افغانستان کا مسئلہ آتا ہے. یا اب ضرورت اس لیے پڑ رہی ہے جو ہمارے لیے زیادہ تشویشناک ہو گئی ہے کہ چین کا مسئلہ درپیش ہوتا ہے. اسے چین کے بارے میں ٹرمپ کی پالیسی جو تھی، کوئی بائیڈن کی پالیسی بھی نہ افغانستان کے بارے میں ایسی ہے، نہ شاید چین کے بارے میں ایسی ہے جس کو ہم اطمینان کے ساتھ دیکھ سکے. لیکن امریکہ کا دفتر خارجہ، امریکہ کے سارے شعبے جو ہیں، ایون وائٹ ہاؤس کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ ساری کی ساری اس بات کی قائل ہے کہ پاکستان اس خطے میں ان کے لیے کچھ نہ کچھ اہمیت رکھتا ہے. لیکن وہ یہ جانتے ہیں کہ اسٹریٹجک پارٹنر ان کا ڈی ہائفینیٹڈ کر دیا تھا. وہ کہا تھا ان کی ایک وزیر خارجہ نے کہ ہم نے واقعے کے بعد پاکستان اور انڈیا کو ڈی ہائفینیٹڈ کر دی ہے. یعنی اب یہ نہیں کہ انڈیا کی پالیسی کے بارے میں جو پالیسی ہوگی وہ پاکستان کے حوالے سے ہم دیکھیں گے، بلکہ جب گروپ بنا تھا افغانستان، پاکستان، انڈیا کا، تو انڈیا نے کہا تھا ہمیں اسے نکالو بھائی، ہم نہیں اس میں پڑھتے. تم پاکستان اور افغانستان کا ایشو ڈیل کرنا چاہتے ہو ڈیل کرو، ہمارے ساتھ جو معاملات ہیں وہ الگ دیکھو. تو یہ ساری صورتحال یہ بتاتی ہے کہ کوئی ہمیں غلط فہمی ہوئی ہے، اور ہم نے اس کو اتنا ہنگامہ کر دیا. اب سارے ہمارے ادارے، ہمارے ٹاپ کے لوگ سب کہہ چکے ہیں، کورٹ کہہ چکی ہیں، فوجی اسٹیبلشمنٹ کہہ چکی ہے، صاف لفظوں میں کہہ چکی ہے کہ ایسی کوئی سازش نہیں تھی. ہم کہتے ہیں وہی تھی، اور ہم کہتے ہیں اس سے وہ ناراض ہیں. تو کیا اب صلح ہو گئی ہے کہ انہوں نے عمران خان کے بارے میں پوچھ لیا ہے کہ اس کی صحت کیسی ہے، گویا کتنی گولیاں لگی ہیں، ذرا بتانا، ذرا ہمیں بھی تمہارے ہاں ہے شامل ہے. اور بھائی ان کو اتنی نہیں پڑی، وہ روٹین میں ایک سوال پوچھا ہوگا، انہوں نے کہا ہاں جمہوریت کے لحاظ سے پاکستان میں یہ جو کچھ ہوا ہے اس پہ ہمیں تشویش ہے. اتنی سی بات ہے، اس بات کا ہم بتنگڑ بنا رہے ہیں، خام خواہ اپنے آپ کو اہمیت دیے جا رہے ہیں. کوئی پتہ نہیں کیا رواج پڑ گیا ہے ہمارے ہاں اس طرح کی باتیں کرنے کا. شہزاد چودھری صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. شہزاد صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ ہاں، میں صرف دیکھیے ایک بات بڑھانی آگے ہے جو میر صاحب نے کی ہے. اصل میں چین کے معاملے میں بھی امریکہ کا فوکس تائیوان پہ ہے، پاکستان اس میں بھی شامل نہیں ہے. یعنی ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے. ان کو پتہ ہے ایک ایسا ملک جو بالکل کوئی اس وقت انکانسیکوینشل ہے، وہ چین کے معاملے میں ان کی کیا مدد کر سکتا ہے؟ کچھ نہیں کر سکتا. یا کوئی ایسا فکر نہیں ہے کہ پاکستان اگر چین کے پاس چلا جائے گا تو چین سڈنلی دنیا پر حاوی ہو جائے گا. ایسی کوئی چیز نہیں ہے. پاکستان کی حیثیت بدقسمتی سے آلدو 23 کروڑ کا تقریباً ملک ہونے چلا اور ایک نیوکلیئر پاور ہے، لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہماری کوئی پہچان اس لیول پہ اس طریقے سے نہیں ہوتی، اور اس وقت پاکستان کو اتنا کانسیکوینشل نہیں ہے امریکہ کے لیے. ٹھیک ہے جی. انور شمسی صاحبہ آپ کیا کہیں کہ کیا اس بیان کے بعد بیرونی سازش کے بیانیے پر سوالیہ نشان لگ گیا؟ دیکھیے جب بھی کوئی بیان آتا ہے، چاہے DGI-SPR کا ہو، چاہے امریکہ کا ہو، کسی کا بھی ہو، ہم کہتے ہیں کہ یہ جو بیرونی سازش ہے اس کا بیانیہ ختم ہو گیا ہے. میرے خیال میں کہ یہ جو بیانیہ تھا تبھی ختم ہو جانا چاہیے تھا جب نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی، اور اس کے بعد مشاورت کے بعد ایک ڈیمارش پیش کیا گیا تھا، اور یہ بھی کہا گیا تھا کہ یہ ڈیمارش کے اگر واقعی اتنا معاملہ سنجیدہ ہوتا تو ڈیمارش سے زیادہ آپشنز ہوتے ہیں ڈپلومیٹک جس سے آپ اپنی ناراضگی یا کا اظہار کر سکتے ہیں. خیر اس کو اب چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ جو ایک جیسے بالکل صحیح کہا کہ یہ ایک روٹین کا سوال ہوتا ہے، پوچھا جاتا ہے، ظاہر ہے ترجمان ہوتے ہیں، وہ اپنی ویکلی پریس بریفنگ کرتے ہیں، پاکستانی صحافی بھی موجود ہوتے ہیں یا ایسے صحافی بھی موجود ہوتے ہیں جو پاکستان میں نظر رکھتے ہیں، وہ سوال کرتے تھے، اس
کا جواب مل جاتا ہے. اور ایک سٹینڈرڈ آپ نے دیکھا کہ جب عمران خان صاحب پر بھی جب حملہ ہوا تھا, حملے کی خبر آئی تھی, تو تمام دیگر جو ہیڈز آف اسٹیٹ تھے اور یہاں امریکہ کے جو فورن منسٹر ہی کہہ لیں, ویسے تو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہوتے ہیں, لیکن فورن منسٹر کی طرف سے بھی افسوس کا اظہار کیا گیا تھا کہ کہا گیا تھا کہ سیاست میں تشدد نہیں ہوتی. تو اس کا یہ نہیں مطلب ہوتا کہ بیرونی سازش ہوئی یا نہیں ہوئی, اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ روٹین کے ایک سوال جواب ہے. جہاں تک سازش کی بات ہے, میرے خیال میں کہ شہزاد صاحب ہمیشہ ایک اچھی طرح سے ایک سیٹ اپ کر دیتے ہیں جس پہ ہمیں پھر اتفاق ہی کرنا پڑتا ہے, اور ہم کیا کہہ سکتے ہیں, کیونکہ بیرونی سازش یا سازشی جو تھیوریز ہیں وہ, مگر میں تھوڑا سا اس کی ڈائگنوسس پہ اور دوسری طرف لے کر جاؤں گی. سازش اس لیے بھی زیادہ جنم دیتی ہے جب آپ کے ہاں, جہاں آپ کے ہاں فری پریس بہت مدت سے نہ ہو یا بہت کمزور ہو, فریڈم آف ایکسپریشن کمزور ہو, جہاں ٹرانسپیرنسی نہ ہو, جہاں کمیشنز بنتی ہیں, تو پھر ظاہر ہے جب آپ کسی بھی اہم سیاسی سوال کا جواب آپ کو نہیں ملتا یا اہم ایشوز پر آپ کو جواب نہیں ملتا, فیکٹس تھیوریز اور جنم لیتی ہیں. ویسے ہی جہاں لٹریسی کم ہے, جہاں پڑھنا لکھنا کم ہے, جہاں آپ کو کریٹیکل تھنکنگ نہیں پڑھائی جاتی, تو پھر اور بھی مزید پھر یہ یوٹیوبرز ہیں وہی مقبول ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی, امبر شمسی صاحبہ آپ کا جواب بھی آ گیا. ناظرین, پروگرام میں یہاں پر ہم شامل کریں گے ایک بریک, اور بریک کے بعد واپس آ کر تیسرا سوال اپنے مہمانوں کے سامنے رکھیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ناظرین, ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. مہمانوں کے سامنے میرا تیسرا سوال, وفاق اور صوبوں کے درمیان سیاسی رسہ کشی کی صورتحال میں کیا اقوام عالم میں ملک کی وقار مجروح ہو رہا ہے؟ سجاد میر صاحب کیا کہیں گے سر؟ میں نے اپنے پہلے سوال کے جواب میں کچھ باتیں کہی تھیں کہ شاید ہم آئین سازی کے کچھ تقاضے نہیں جانتے. 73 کا آئین بنا تھا تو ویسے تو کہتے تھے حفیظ پیرزادہ کہ جب وہ اپنے آپ کو اس کا آتھر سمجھتے تھے, آتھر تو ہمارے کسی ایک آئین کا اگر کوئی ہوا تو آئی فیلڈ مارچ محمد کانسٹیٹیوشن ٹو دی نیشن والا معاملہ نہیں تھا, بڑا کنسنسس کیا گیا تھا جس میں ڈنڈا ڈولی کر کے شاہ احمد نورانی, پروفیسر غفور, مفتی محمود کن کو اٹھا کے باہر پھینکا گیا تھا. پھر کنسنسس کے ساتھ آئین بنا تھا. لیکن اس وقت جو پرابلم پیدا ہوا ہے وہ جب 18ویں ترمیم آئی تھی تو اس وقت کچھ اعتراضات اور قسم کے ہوئے تھے, لیکن اب پریکٹیکلی جب ہم دیکھتے ہیں تو 18ویں ترمیم نے جو صورتحال پیدا کرتی ہے وفاق اور صوبوں کے درمیان, وہ ہر بار مسئلہ پیدا کرتی ہے. یعنی کہ اس پر پنجاب میں پیدا ہوا ہے کہ وہ کہتے ہیں آئی جی اس کو نہیں رکھنا اور دوسرا مقرر کرنا ہے, وہ مقرر نہیں ہوتا. ڈی آئی جی کو وہ اختیارات دیتے ہیں, وہ کراچی کے اس کو سی پی او کو اختیارات دے دیتے تھے سندھ والے ایک زمانے میں. صوبے یعنی کہ عجیب خود مختاری انجائے کرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں گورنر راج لگائیں گے تو آپ کو یہ کرنا پڑے گا, آسان نہیں گورنر راج لگانا. تو 18ویں ترمیم ہم نے کی ہے تو کیا ملک کی یونٹی کی اتحاد کی کو خیال رکھا ہے؟ صوبوں کی خود مختاری کا کیا کہ یہ ہے کہ آپ کا بیٹھا ہوا ہے بندے باہر اسلام آباد کو بلاک کر کے, جیسا کہ میں بتا رہا ہوں کہ کرسیاں ڈال کے, اور پولیس ان کی حفاظت کر رہی ہے کیونکہ یہ صوبائی علاقہ ہے اور وفاق پر ہم نے چڑھائی کرنی ہے. آپ کا موٹر وے بند کیے جا رہے ہیں. تو ہم نے کچھ معاملات ایسے جس پہ رانا ثناء اللہ کو تو بہت گالیاں دی جاتی ہیں, لیکن اس نے بات تو ایک اصولی طور پر درست کہی تھی, کہنے کا لہجہ اپنا تھا, انداز اپنا تھا, لیکن بات تو یہ درست ہے کہ اس بات کے کوئی کانسٹیٹیوشنل کچھ کانسیکوینسز ہیں جو بہت دور تک جاتے ہیں. خیر ان کی جو بھی مقصد ہو, نیت ہو, جو بھی ہو, کچھ ہو, لیکن یہ بات طے ہے کہ وفاق اور صوبوں کے درمیان جو اب صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ وہ تو یہ کہا جا رہا ہے گویا پنجاب اور خیبر پختونخوا 26 گویا وفاق 26 کلومیٹر کا ایک علاقہ ہے. یہ تو ایک عجیب و غریب بات ہے نا جی کہ وفاق کو آپ سمجھیں اتنی سا نام ہے, باقی پورے ملک پر صوبوں کی حکومت ہے, وفاق کو کچھ نہیں کر سکتا. لا اینڈ آرڈر خراب ہو وفاق کچھ نہیں کر سکتا, وہ فلاں وفاق کچھ نہیں کرتا. ہمارے آئین میں گنجائش موجود ہے, لیکن غالباً اس میں کچھ پرابلم ایسے ہیں جن کو ہمیں کسی وقت سارٹ آؤٹ کرنا پڑے گا. میں 18ویں ترمیم کے خلاف نہیں بول رہا, اس کی کچھ شقوں کو ری وزٹ کرنے کے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ شاید ہم نے صوبائی خود مختاری کے نام پر یا کچھ اور ناموں پر, بھٹو صاحب نے آئین جب 73 کا آیا تھا تو
घंटे के अंदर 24 घंटे के अंदर एक पहली आईनी तरमीम करनी थी, वो ये थी कि ह्यूमन राइट्स जो थे वो सस्पेंड कर दिए थे। बाकी जो तरमीमें 7 बयान करता, पहली तरमीम वो थी जिसने आइन का नक्शा बदल के रख दिया। जी, तो मेरे ख्याल में हुक्मरान को ना गुलाम बनाना चाहते हैं, लौंडी में क्या कहूँ, बनाना चाहते हैं और कुछ नहीं। ठीक है, अंबर शम्सी साहिबा आप क्या कहेंगे? देखिए, मेरे ख्याल में कि इसके बजाय हम इस तरह से इसको इस पहलू से देखें कि पाकिस्तान को वैसे ही एक मैं कहूँगी कि इसकी एक साख बन गई है, रेपुटेशन बन गई है कि पाकिस्तान में मुसलसल सियासी अदम इस्तेहकाम रहता है, एक मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का हावी रहता है सियासत पर, उसके साया जो है। तो ये जो हम इस वक्त जो हालात देख रहे हैं, सूरत हाल देख रहे हैं, ये तो फिर तस्दीक करती है उस परसेप्शन की। तो इससे मैं नहीं कहूँगी कि पाकिस्तान में उसकी रेपुटेशन का कुछ असर पड़ा है, इससे सिर्फ एक तस्दीक हुई है, कॉन्फर्मेशन मिली है बैन अक़वामी कम्युनिटी को। और इससे पहले पाकिस्तान की मईशत में बेहतर है कि मईशत मजबूत होगी पाकिस्तान की, तो फिर ही हम एक खुद मुख्तार मुल्क भी बनेंगे, फॉरेन पॉलिसी, खारजा पॉलिसी जो है वो असर्ट कर पाएंगे। तो मेरे ख्याल में कि ये सारे मामलात जो हैं, इट सेट्स बैक पाकिस्तान फॉर मेनी ईयर्स, अगर थोड़ी सी कुछ प्रोग्रेस भी होती है। 2008 में अगर हम देखें, एक उम्मीद बनी थी कि कम से कम, अगर इसके बावजूद कि सियासी टेंशन ज़रूर मौजूद हैं, इख्तलाफात भी मौजूद हैं, लेकिन एटलीस्ट एक ट्रांजिशन और दूसरी ट्रांजिशन जो है, जो इक़्तिदार की मुंतक़ली है, वो मुसलसल होती रहेगी हर 5 साल बाद। इसके बावजूद कि वज़ीर आज़म को हटा दिया गया, और चाहे सही हो गलत हो, हमें मालूम है कि चाहे यूसुफ रज़ा गिलानी हो, नवाज शरीफ हो, कम से कम ये भी कह सकते हैं कि कानूनी मसाइल और ज़रूर हैं, एक टारगेटेड भी लग रहा है। इमरान खान साहब को भी जो हटाया गया था, कम से कम हम ये कह सकते हैं कि उन्होंने वो रिवायत जो है, जहां वज़ीर आज़म अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर पाते, उस पर तो पूरा करते हैं, लेकिन कम से कम ये कह सकते हैं कि आइन के तहत उनको हटाया गया है। लेकिन खैर, जो हम सोच रहे थे कि एक नया फेज़ है हमारी जमहूरियत में, मेरे ख्याल में कि आहिस्ता आहिस्ता ये भी उम्मीद जो है ख़त्म होती जा रही है कि एक स्मूथ ट्रांजिशन होगा टू द नेक्स्ट गवर्नमेंट। दैट इज़ एसेंशियल टू अ फंक्शनिंग डेमोक्रेसी, जिसमें कंटेस्टेड ना हो। ये कंटेस्टेड कैसे नहीं होगा, और बार बार बात होती है, और मैं एक बार आखिरी जुमले में इसको दोहरा देती हूँ कि तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे सियासी हों, चाहे मिलिट्री हों, अस्करी हों, उनको बैठकर रूल्स ऑफ द गेम तय करनी होगी। और उसके साथ साथ एक ट्रूथ और रिकंसिलिएशन कमीशन भी बनना चाहिए, और उसके भी फाइंडिंग्स होनी चाहिए, ताकि कोई भी किसी को ना लगे कि उनको कभी कोई न्यूट्रल है, कोई नहीं है, ये पॉलिटिकल है, नहीं है। एक लेवल प्लेइंग फील्ड की भी बात होती है, लेकिन लेवल प्लेइंग फील्ड तभी पॉसिबल होगा जब आप माजी के हकायक भी सामने आए, और चाहे अगर सजा तो ना हो, चले वो तो कोई भी नहीं चाहता कि सजा हो, आगे बढ़ने की बात करते हैं, लेकिन कम से कम हकायक तो लोगों के सामने आना चाहिए कि क्यों लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, क्यों फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं होते, क्यों ये जो ट्रांजिशन है ये कंटेस्टेड रहती है। राइट, ठीक। शहजाद चौधरी साहब, सर क्या कहेंगे आप? देखिए, 18वीं तरमीम हो या आइन हो, इसकी बुनियादी जो नुक्ता है, जो इसके ऊपर कोई भी, यानी एक अच्छी नीयत। अच्छा, इसके लिए जितने प्लेयर्स हैं, तमाम खिलाड़ी जो हैं सारे मैदान के, जो सियासत का मैदान है, उनके अंदर सिर्फ एक बुनियादी चीज़ अच्छी नीयत होनी चाहिए, गुड फेथ। अब गुड फेथ और या कर रूल्स ऑफ द गेम तो तय कर दिए गए, ये अब और तय करने की जरूरत नहीं है, आइन ऑलरेडी आपके पास है जो कि करता है, लेकिन जो गुड फेथ में फॉलो नहीं किए जाते, तो इसलिए उनकी बार बार और मुख्तलिफ जगहों से उसकी वायलेशन की जाती है। हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हमने आइन तो बना दिया, पार्लियामेंट्री मदर ऑफ ऑल पार्लियामेंट्स इंग्लैंड वाला, लेकिन हमारा जो माशरा है वो उस लेवल पे नहीं आ पाया। उस माशरे को, जब तक हम मईशत की बात करते हैं, मईशत को ऊपर आना चाहिए। मेरी नज़र में माशरे के अंदर वो कमियाँ हैं, माशरा रियाया बनने के लिए तैयार बैठा हुआ है, और हमेशा रियाया रहा है। चूँकि वो रियाया बनने के लिए तैयार है, इसलिए बादशाह ऊपर आके बैठ जाते हैं, और ये तमाम के तमाम लोग जो कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को बिलोंग करते हैं या क्लेम करते हैं, असल में बादशाह बन जाते हैं। अमेरिका के अंदर कमाल है कि जो वफाकी हुकूमत है उसका ताल्लुक सिर्फ वाशिंगटन डीसी के साथ है, बाकी सब रियासतें खुद चला रही हैं। तो ये भी एक डेमोक्रेटिक मॉडल है जिसको कि हम पाकिस्तान में किसी न किसी शक्ल में रेप्लिकेट होता हुआ 18वीं तरमीम के बाद देखना चाहते हैं।
لیکن جو یہ گڈ نیت نہیں ہے، اچھی نیت نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، اس لیے وہ معاملات آپس میں وفاق اور صوبوں کے درمیان میں لڑائیاں جاری رہتی ہیں۔ ایک اور چیز، انگلینڈ کے اندر چل جائیں مدر آف آل پارلیمنٹس کے پاس، وہاں پر ایک گورنمنٹ، سینٹرل گورنمنٹ، پھر سٹی گورنمنٹس ہے آتی ہیں، لیکن کاؤنٹیز کے مختلف لوگ ہیں، کاؤنٹی شیرف، یہ وہ فلانا فلانا، پولیس ہیڈ، وہ چھوٹے چھوٹے لوگ اپنی جگہ، ان کا کوئی نام ہی نہیں ہے۔ ہمارے ہاں 3 تہیں بنا دی گئی، لیکن جو بنیادی تہ تھی، جو نیچے والا جو بیسک ڈیموکریسی کا سسٹم تھا، جو کہ بنیادی جمہوریت جہاں پر ہوتی ہے لوکل باڈیز کا، وہ ایگزسٹ نہیں کرتا۔ تو آپ کے ہاں سٹرکچرل اور انڈرسٹینڈنگ، یہ تمام مسائل ایگزسٹ کرتے ہیں، ان کو ریزالو کرنا پڑے گا، معاشرے کو اوپر لانا پڑے گا، تاکہ وہ اس کی اساس ہے اس کو سمجھ سکیں کہ آئین کا مطلب کیا ہے اور آئین میں جو لکھا گیا اس کی روح کیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، شہزاد چودھری صاحب امریکہ سے ہمارے ساتھ موجود تھے، وقت نکالا، بہت شکریہ۔ سجاد میر صاحب نے اور انبر شمسی صاحبہ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا، تمام مہمانوں کا بے حد شکریہ۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔